ओके, सरफराज साहब। हाँ, सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सरफराज साहब। खैरियत से हैं? हाँ बिल्कुल खैरियत से है। मोमिन है नहीं है? नहीं नहीं, मोमिन है, अल्हम्दुलिल्लाह मोमिन है। अल्लाह का शुक्र है कि मोमिन है। अल्लाह का शुक्र है कि आप मोमिन है। जी जी, हम अच्छा, थोड़ा काफिरों में से सॉल्ट ले लो। नहीं है, हम काफिरों में से नहीं हैं। हाँ, बिस्मिल्लाह आता क्वार्टर है वाले हमको। मोमिनो, जी क्वार्टर वाले मोमिनो। नहीं नहीं, क्वार्टर वाले तो आप लग रहे हैं, क्वार्टर वाले क्वार्टर। मोमिन। अच्छा, आप पी ईशा रहे की हैं, नमाज लग रहे पढ़े हैं थे सरफराज क्वार्टर। भाई? बैठ के आप क्वार्टर पी रहे लग रहे हैं वहाँ पर। अच्छा, आपने ईशा की नमाज अदा की थी? जी नहीं किए, ऐसा की नमाज नहीं अदा किए। काय को झूठ बोलूं बेगर बात का। ताकि देखो, जुमे की नमाज, जुमे की नमाज। झूठ बोलना मोमिन की ये नहीं है, हाँ, फितरत नहीं है। हाँ, हाँ, अच्छा, मोमिन जुमे की नमाज कभी पढ़े झूठ थे। नहीं बोलेगा, भले मोमिन रहे वो झूठ नहीं बोला। ये है कि मोमिन भी नमाज नहीं छोड़ता, ये भी सच है कि हाँ। मोमिन जो रहेगा वो नमाज नहीं छोड़ेगा। तो आप किस कैटेगरी में आते हैं फिर? मैं मोमिने में से हूँ, मगर मैं नहीं, आपने छोटा कहा ना मोमिन मोमिन लग रहा नमाज हूँ। नहीं छोड़ता है। हाँ, आप आपने लग तो रहे छूट बड़े दिया। मोमिन, आप लग रहे बड़े मोमिन है, इसीलिए रात को इधर उधर भंगस कर रहे हो, दुनिया भंगस को कर रहे हैं? चुतिया बना रहे हो। हाँ चुतिया बना रहे हैं? हाँ, चुतिया बना रहे हो तुम। अच्छा चलो, आप जो है वो लोगों की आंखें खोल दो। सबसे पहले आयतुल हाँ, कुर्सी पढ़ के सुनाए आप। आयतो कुर्सी याद नहीं, हाँ, सूरह फातिहा। आयतो कुर्सी नहीं है याद, सूरह हाँ, फातिहा है मुझे याद। हाँ। और और ये और इन्ना आतैना कल कौसर भी याद है। और और कुल अल्लाहु अहद भी याद है। और और ये और एक और मतलब एक दो सूरत याद है मेरे को। सना याद है? सना, सना याद है? यार सना शायद तक इनके सुबहानक पास अल्लाहुम्मा व पीछे से कोई बिहम्दिका। बंदा है जो बोल रहा है साथ साथ। वो कौन है भाई? वो आपके बड़े भाई हैं? कौन है? नहीं नहीं, वो छोटे हमजाद है, भाई। छोटे भाई? हमजाद है, हमजाद। हाँ। जरा उनका भी तारुफ करा दें यार। अच्छा ठीक है, मेरे को भी आता है थोड़ा बहुत। सना सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, तबारक अस्मु का, वाला जद्दू का, ये भी आता है थोड़ा सा। क्या सब बात है, थोड़ा थोड़ा क्या आता है बात। भाई को। जी जी, थोड़ा थोड़ा आता है। आप सुना दीजिए, आप पक्के मोमिन हैं कि दुनिया को चुतिया बना रहे हैं बैठ के आप वहाँ पर? चिटिया ये भी तो थोड़ा यार सुनो, पढ़ इस्लाम के सुना दीजिए ना सरफराज, सूरह फातिहा। आप अपनी तरफ से कुछ तो बोलो, कुछ आप हो सरफराज, मोमिन का क्या है वो? क्या सरफराज साहब, जी जी सरफराज साहब और आपके जो भाई है, असल जी। में इस्लाम ने आप लोगों को चिटिया बनाया है। नहीं नहीं, लग रहे हैं ना कि आप चुतिया, अच्छा, आज हमको के टॉपिक सबसे पे बड़े क्या बात चुतिया करना है? आप लग रहे हैं। सही सरफराज में आप साहब, चुतिया लग रहे हैं, हमको मालूम है, इसलिए बोल रहे हैं कि सरफराज साहब, चुतिया, सबसे बड़े चुतिया आप ही लग रहे हैं। मालूम है, सरफराज साहब, आप सबसे बड़े चुतिया लग रहे हैं हमको, सच बोल रहे हैं, हम यार सरफराज झूठ इसमें नहीं साहब, बोल होती भी रहे है। आप कि आप बुंडिया है? सबसे बड़े अगर हम चूतिया है तो आप बुंडिया है क्या? आप चुतिया नहीं बुंडिया है? होते तो दुनिया को चुतिया नहीं बोलते। देखिए एक आप आदमी बुंडिया है? सरफराज, आप बुंडिया है क्या? देखो, नहीं आपको बता रहे हैं, जो चुतिया होता है आप ना वो बुंडिया है कि? यार पहले ये कंफर्म करो कि आप बुंडिया है क्या? किस्म के लग रहे हैं हमको, मालूम है। आप बुंडिया है? बुंडिया, ये कंफर्म करो। बुंडिया है? बुंडिया? नहीं नहीं, आप जाओ यार, कोई अच्छे ढंग के आओ। नमाज आती नहीं, नमाज पढ़ते नहीं, सना आती नहीं, थोड़ा थोड़ा आता है सब। ओह माय गुडनेस। यार अभी साहिल आज किस मोमिन, किस्म की कौम आ शर्म रही करो है? यार। यार ऐसे लोग किस बचे अभी इस्लाम का दिफा करने के लिए, एडम साहब। यार भाई मैं कह रहा किस किस्म की कौम आ रही है आज? ये क्या हो क्या रहा है यार? ये चैनल कहाँ पे भेज दिए इन्होंने? ये क्या यार इन्होंने क्या किधर मैं भेजा है? कहता हूँ चुल्लू चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाओ मोमिनो। अगर तुम्हारे पास कोई ऐसा बंदा नहीं है जो कि तुम रास्तों में उतरते हो जिसके बोलने पे, यार उठा के लेके आओ। जिनकी चक्करों में तुम अपनी जिंदगियां बर्बाद कर रहे हो,
ان کو کھلا کھلا کے ان کے پیٹ بڑے کر دیے ہو, لے کے آؤ کوئی ڈھنگ کا جو بات کر سکے, جو ہم کو غلط ثابت کر سکے. کیسے برداشت کر لے تو اتنی ذلت آپ لوگ؟ اتنا بڑا چیلنج دے دیا ساحل بھائی. ارے بھائی میں نے تو ٹویٹر پہ پرسوں رات میں 10 لاکھ کا چیلنج دیا ہے. الو امت صاحب وہ ہمارا وہ والا بھی ٹویٹ ایک بار بتانا. اور بلکہ میں ابھی چونکہ کئی سارے لوگ دیکھ رہے ہیں, میں ان سے گزارش کروں گا, ابھی آپ کے سامنے وہ لنک شیئر کریں گے ہم. 2.5 لاکھ کچھ ویوز ہو گیا ہے اس ٹویٹ کا, جو میں نے پرسوں رات میں کیا تھا. تو یہ کافی وائرل ہوا ہے. میں چاہتا ہوں کہ کم سے کم ملین ویوز بھی جائے. تو جتنے لوگوں نے ابھی تک اس کو ری ٹویٹ نہیں کیا ہے وہ سارے لوگ ری ٹویٹ کر دیں اس پوسٹ کو. اور اس کے ساتھ جو میں نے اور 1-2-3 پوسٹ ڈالے تھے اس پہ تو میں نے 10 لاکھ کا چیلنج دیا ہے. اسلام کو صحیح ثابت کر دو, اللہ کو اچھا خدا ثابت کر دو, 10 لاکھ میں دیتا ہوں. چلو اچھا ساحل اور آدم, میں آپ لوگوں کی موجودگی میں بھی ایک بات رکھنا چاہتا ہوں. تو اب آپ دیکھیں کہ آپ لوگ جو ہے اس کو کیسے آگے بڑھائیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دنیا کا کوئی بھی اسلامی اسکالر قرآن سے فلسطین یا پھر جو ہے یروشلم پر بنی اسماعیل کا حق جتا دے تو میں اس کے ہاتھ پر اسلام قبول کرنے کے لیے تیار ہوں. ماشاءاللہ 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 سبحان اللہ. لیکن سجورا جی سب سے پہلے تو مجھے بنی اسماعیل قرآن سے ثابت کر کے دکھائیں نا. نہیں, اصل میں بات تو وہی ہے نا بھی, جب اسی لیے تو سوال کیا جا رہا ہے نا بھائی, بنی اسماعیل قرآن سے ثابت کرو یا پھر کسی طرح سے یہ ثابت کرو کہ جو ہے بنی اسماعیل کا یروشلم پر کوئی حق بنتا ہے. بھائی بنی اسرائیل کا حق تو خود قرآن سے, خود ہمیں قرآن بتا رہا ہے, ہم کو کہیں اور باہر جانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. لیکن بنی اسماعیل کا حق یعنی یروشلم پر ہے. کیا حق ہے بھائی آخر؟ بھائی بنی اسماعیل کو جو ہے یہ اس نسب کو تراشنے والے, مکہ کو بنانے والے, مدینہ کو بسانے والے جو عباسی تھے, تو ٹھیک ہے بھائی آپ کے پاس مکہ ہے, مدینہ ہے, اس کو لے کر وہاں جو ہے چوکور جو کمرہ بنا ہے اس کے لیے سجدے کرتے رہو, خوش رہو نا. بھی یہاں فلسطین میں آ کر آگ لگانا کیوں چاہتے ہیں آپ لوگ؟ کیوں چاہتے ہیں؟ پوری دنیا کو پریشان کر کے رکھے ہیں یار. آج دنیا جو ہے مارو مرون کی کگار پر ہے. تیسری جنگ کے حالات جو ہے پیدا ہو گئے محض ان کی یہ کم عقلی, ان کی جو ہے اس طرح کی ناعاقبت اندیشیوں کی وجہ سے. میرا تو دل کھل جاتا ہے سننا, محض ان کی اس طرح کی جذباتی جو ہے جو کیفیتوں کی وجہ سے آج حالات اس کگار پر پہنچ گئے ہیں. سجورا جی میں آپ کو بات بتاؤں, کچھ بھی نہیں, بالکل بے بنیاد باتیں ہیں. ان کا سارا معاملہ بے بنیاد ہے. اتنے کھوکھلی زمین پر کھڑے ہیں کہ ان کے پاس اپنے دعوے کو ثابت کرنے کے لیے سرے سے کچھ بھی نہیں ہے. کچھ بھی نہیں ہے بھائی. قرآن ان کو انڈورس نہیں کرتا, ان کی کسی بھی بات کو نہیں کرتا. بھائی قرآن کے بہت سے مسائل ہیں میں جانتا ہوں, لیکن ابھی میں فی الوقت قرآن پر بات کرنا نہیں چاہتا. میں قرآن کی روشنی میں بات کرنا چاہتا ہوں. میرے اپنے کام کا طریقہ یہ ہے. قرآن کی روشنی میں جب میں ان لوگوں کو دیکھتا ہوں, ان کے جتنے دعوے ہیں, ان کے جتنی جو ہے ان کی جو جتنے بھی جو کلیمز کرتے ہیں, کچھ بھی قرآن سے ثابت نہیں ہوتا بھی. ان کی پیدائش سے لے کر ان کے جو ہے ان کے مرنے, ان کے جو ہے کفن دفن تک کچھ بھی جو ہے قرآن سے ثابت نہیں ہوتا, کچھ بھی نہیں. ہاں یار یہ کتنی عجیب بات ہے نا واللہ حبیبی, قرآن والا بھائی, یہ کتنی عجیب بات ہے کہ یہ جتنی مین چیزیں ہیں یہ ساری چیزیں قرآن سے غائب ہے. فالتو کی یہاں وہاں کی سٹوری, اور اس کو بار بار ریپیٹ کر رہے, جس کا کوئی سر پیر نہیں. تیسرا کیا 3 ساتھی تھے, چوتھا ان کا ساتھی کتا, 4 لوگ تھے, 5واں ان کا ساتھی کتا. بنی اسرائیل کا بھی جو ہے کیا کرنا ہے. حالانکہ دیکھو ساحل کہ خود بنی اسرائیل کا بھی 1 یا 2 جگہ ذکر آ جاتا تو کافی تھا نا. 41 ٹائمز ریپیٹ کر رہا ہے قرآن, 41 ٹائمز. کیوں بھائی؟ اچھا بنی اسرائیل کا 41 کر رہا ہے, لیکن بنی اسماعیل کا کہیں چھوٹا سا ننو منو بھی آ جانا چاہیے تھا. ننو منو بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے یار. عجیب بات ہے. نہ پورا کلمہ ہے, نہ نماز کا طریقہ ہے, نہ پنج وقت نماز ہے, نہ جو ہے نہ زکوٰۃ ہے, نہ یہ حج ہے. حج تو قرآن کہتا ہے کہ حج کون کریں گے؟ لوگ کریں گے. حج مسلمان نہیں کریں گے, لوگ کریں گے. ارے یار لوگ کریں گے کہ تو یہ بڑی کنٹروورشل بات ہو گئی. اس کا مطلب یہ ہے کہ الکعبہ لوگوں کے لیے ہے,
الحج لوگوں کے لیے ہے. پہلا گھر جو ہے روئے زمین پر بنایا گیا وہ لوگوں کے لیے ہے. البیت الحرام لوگوں کے لیے ہے قرآن کے مطابق, سارا معاملہ لوگوں کے لیے ہے. وہاں مومن کا لفظ ہی نہیں ہے. الکعبہ کا تعلق نہ کسی سجدہ سے ہے, نہ مسجد سے ہے, نہ مسلمانوں سے ہے, نہ ابراہیم سے ہے, نہ اسماعیل سے. الکعبہ لوگوں کے لیے بنایا گیا. جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس. جی ہاں, لیکن سورہ توبہ کی وہ آیت ہے نا کہ آج کے بعد سے مشرک جو ہے وہ المسجد الحرام کے لیے ہے. اصل میں پاز کریں یہاں پہ. مسجد الحرام, سر جی ذرا اس کو عربی میں ایکسپینڈ کریں. مسجد ہوئی سجدہ کرنے کی جگہ, حرام کو کس طریقے سے آپ ڈیفائن کریں گے؟ الحرام اصل میں قرآن کے انوسار جو ہے, قرآن کے مطابق ہر وہ چیز ہے جو کسی کے لیے جائز نہیں ہے. یعنی میں سمجھیے کہ اس کو آپ اس طرح سے لیں گے کہ رشتوں میں جو حرمت ہے, ظاہر بات ہے عورت ایک جو ہے مرد کے لیے جائز ہے, لیکن کچھ عورتیں ایسی ہیں جو مرد کے لیے جائز نہیں ہیں. اسی طرح سے ایک مسجد جسے کہا گیا ہے, ظاہر بات ہے قرآن کے مطابق مسجد اللہ کا گھر ہے, یا وہاں پر اللہ کی یاد کرنی ہے, اللہ کو یاد کرنا ہے. تو اب وہاں اس کے علاوہ جو بھی کام ہوگا وہ حرام ہے. بے شک. تو اس کا مطلب یہ ہوا, جی اس کا مطلب اب یہ دیکھیں بڑی اچھی طریقے سے آپ نے ایکسپلین کیا, مجھے آپ کی یہ ڈیفینیشن بہت اچھی پسند آئی. میں اگر اس کو ڈیفائن کرتا ہوں تو میں اس طریقے سے ڈیفائن کرتا ہوں, جہاں پہ ہر کام حرام کر دیا گیا ہے ادر دین عبادت کرنا, لیکن آپ نے اسے بہت ایکسپینڈ کر کے بتا دیا. سو آئی ایم گڈ ود دیٹ, اوکے. لیکن اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ہمارے علاقوں کی مسجد ہے اس کے اندر آپ باقی سارے کام کر سکتے ہیں, کیونکہ وہ مسجد الحرام نہیں ہے. مسجد الحرام ایک ہی ہے. نہیں, اصل میں قرآن میں المسجد للہ کیا, ان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا. جی, یعنی مسجد اس جگہ کو کہا جاتا ہے جہاں صرف اور صرف اللہ کو یاد کرنا ہے, اللہ کو پکارنا ہے. کسی اور کا نام لینا یا کوئی اور کام کرنا جس جگہ کیا جائے گا وہ مسجد نہیں کہلائے گی. اوکے, پھر یہ مسجد الحرام کیوں ہے؟ دیکھیں اسی کو سمجھیے, دو چیزیں. اصل میں یہ مسجد حرام جو سعودی عرب میں مکہ میں بنی ہے, اصل میں قرآن کی المسجد حرام نہیں ہے نا بھائی. وہ کوئی بات نہیں, جہاں پہ بھی ہے. نہیں سچولا جی یہ کوشچن نہیں ہے کہ وہ کہاں ہے, فرگیٹ کے کوشچن نہیں, یہ کوشچن ہے ہی نہیں کہ وہ کہاں ہے. قرآن میں ایک مسجد ہے جس کا نام ہے مسجد الحرام, وہ کہاں پہ ہے یہ کوشچن ہی نہیں ہے. اس مسجد کو مسجد الحرام کیوں کہا گیا ہے؟ اگر ہر مسجد میں اللہ کا نام لینے کے علاوہ, اللہ کی بات کرنے کے علاوہ کچھ اور نہیں کرنا, اور تمام چیزیں ہر مسجد میں حرام ہیں, تو پھر یہ پرٹیکولر مسجد الحرام کیوں ہے؟ اس کے ساتھ حرام کا ورڈ کیوں آ رہا ہے؟ ہاں, یہ اگر اس کی ڈیفینیشن قرآن میں نہیں آتی, لیکن جتنا میں غور کیا میں اسی نتیجے پہ پہنچا کہ قرآن اس المسجد الحرام کو ایک خصوصی درجہ دے رہا ہے, جبکہ دوسری بھی مسجدیں ہیں جو کہ جو ہے مطلب یہ خصوصیت اس کو حاصل نہیں ہے. لیکن المسجد قرآن کے مطابق وہی ہے جہاں پر اللہ کو یاد کیا جائے. اور قرآن سورہ توبہ میں یہ بھی کہتا ہے نا, وَإِنَّمَا يَعْمُرُ مَسَاجِدَ اللَّهِ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَى الزَّكَاةَ وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهِ. یہ اس طرح کی بات ہے, یہ مطلب اللہ کے سوا جو کسی اور سے نہیں ڈرتا, المسجد کو وہی آباد کرے گا. یہ ہے اصل بات. لیکن اب ونس اگین کوشچن میرا پھر وہیں کا وہیں آ گیا. دیکھیں میرے پاس اس کی ایک تھیوری ہے, لیکن ابھی میں دینا نہیں چاہتا. میں چاہتا ہوں کہ آپ ایک دفعہ اس کو ایکسپلور کریں اپنے اینگل سے, کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میں اپنا اینگل آپ کو دوں تو آپ کے اس ریسرچ میں کوئی وہ انفلوئنس پیدا ہو جائے. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کے اوپر تھوڑا سا اپنا طرف سے ریسرچ کریں, اور پھر آپ, اور جب آپ کا ریسرچ کمپلیٹ ہوگا تو مجھے بتائیے گا, میں اور آپ بیٹھیں گے اور گپ شپ لگائیں گے اس کے اوپر کہ مسجد الحرام ایکسپلیسٹلی مسجد الحرام کیوں ہے, باقی تمام مساجد مسجد الحرام کیوں نہیں ہے. کیونکہ دیکھیں اب ہم لفظی مینوں کے اوپر جا رہے ہیں, لفظی معنوں کے اوپر جا رہے ہیں, رائٹ. تو آپ مجھے یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی چونکہ اسلام میں محمد نے قرآن میں اور بڑی چیزیں جگہ بتا دیا کہ یہاں پہ آپ نے اپنا جب حج کرنے جاؤ تو شکار بھی نہیں کرنا. بھائی حج کرنے جاؤ تو شکار بھی نہیں کرنا, تو ونس اگین وہ مسجد سے تعلق نہیں رکھتا, وہ مسجد سے باہر تعلق رکھتا ہے, رائٹ. ود ان دا احاطہ آف دا مسجد وہ تعلق نہیں رکھتا. وائی از دس مسجد ایکسپلسٹلی کالڈ مسجد الحرام ایز کمپیئر ٹو دا ریسٹ دا ماسکس, رائٹ. تو وہاں سے آپ کے ایک اور اینگل شروع ہوئے گا. تو جب آپ اس کے اوپر اپنی ریسرچ کریں گے
تو میں اور آپ جو ہے نا گپ شپ لگائیں گے. میں اس سے پہلے آپ کی ریسرچ کو انفلوئنس نہیں کرنا چاہتا کسی صورت میں. ویسے میں یہ بھی سمجھ سکتا ہوں کہ المسجد الحرام کہہ کر قرآن کا اشارہ البیت المقدس کی طرف ہے. اوکے, اگر آپ وہ بھی لے لیں مجھے گے ایسا تو بھی مسئلہ جی ایک اور آ جائے گا. ونس اگین آپ اپنی ریسرچ کر لیں, پھر میں اور آپ گپ شپ لگائیں گے اس پہ. جی ٹھیک ہے, ٹھیک میں ہے چاہتا ہوں ایک کمپلیٹ ریسرچ کے بعد گپ شپ لگائیں. جی, بہتر ہے, بہتر ہے. جی جناب, آپ کیا بتا رہے تھے ساحل؟ ساحل میوٹ ہیں کیا؟ ہاں آئی تھنک پانی وانی لینے گئے ہوں گے ایم ڈی صاحب. اچھا جی بھائی, کوئی مومن بھائی آئے ہیں؟ جی جی ایم ڈی صاحب آئے. جی ایم ڈی صاحب ہمارے پرانے گاہک ہیں. تو ارے بھائی, جو باتیں پیش کی گئیں اس پر کوئی جو ہے اس کا ریبٹل کرنے والا کوئی آ جائے یار, مجھے تو مزہ ہی نہیں آ رہا ہے. بہت بہت زبان بے مزہ لگ رہی ہے مجھے. واللہ حبیبی میں ریبٹل کر دو سچ والا, جو آپ نے کہا ستیہ کہا قرآن کے مطابق. ریبٹل کون کہے گا؟ تیار ہوگا ہم لوگوں کا, جب تک وہ کٹین مار دے گا نا اگلے ہفتے میں. ہلو ارے یار یہ دیکھیں, یار یہ تو بھائی اس کا نام تو ہندو نام ہے بھائی, کس کو ایڈ کیا ہے؟ ہلو ہلو ہلو, ہاں بولیے نا بھائی, مسلمان ہوں بولیے نا. کہاں سے مسلمان ہے بھائی؟ امریکہ کا. امریکہ کا مسلمان ہے؟ ہاں امریکہ آٹو میں رکشا مسلمان چلاتے کب ہیں. پیدا ہو گئے؟ جی جی بولیے نا. امریکہ میں مسلمان کب پیدا ہونا شروع ہوئے؟ جب آپ کی پیدائش نہیں تھا تبھی سے. میری پیدائش تو 7448 سال پہلے ہوئی تھی. ہاں تب تو لگ رہا ہے کہ آپ نبوت کا وعدہ بھی کر سکتے ہیں. نہیں سر, میں ہوں, میرا نام محمد لیا حضرت آدم علیہ نہیں, الصلوۃ نبوت کا والسلام. وعدہ کہہ رہے ہیں آدم, آپ نے سنا نہیں غور سے, وہ کہہ رہے ہیں کہ نبوت کا وعدہ, دعویٰ نہیں. دعویٰ نہیں, ہاں, اچھا وعدہ. اوکے, وعدہ وعدہ تیرا کر وعدہ. لیتے ہیں سر آپ سے. نہیں وہی لگ رہا ہے, آپ جیسا بول رہے ہیں کہ مسلمان کا کیا امریکہ نہیں جا سکتا مسلمان؟ جا سکتا ہے, تو آپ گئے ہیں یعنی؟ 3 مہینہ ہوا آئے ہوئے. اچھا, 3 جب مہینہ پہلے آپ امریکہ گئے, تو ایسے جی بولے نا یار. تو امریکہ کیوں گئے؟ وہ تو کافروں کی کنٹری ہے, وہاں پہ کیا ہم لینے گئے ہیں آپ؟ تو کیا کرے بھائی, پیٹ کے خاطر جانا پڑتا ہے نا, یہ کوئی ضروری تھوڑی نہیں ہے. پیٹ کے پیٹ کی خاطر کہیں بھی خاطر جا امریکہ سکتے چلے گئے آپ؟ تو وہ تو امریکہ تو اسرائیل کا حمایتی ہے. اسرائیل کے حمایتی ہے, ہمارا پیٹ کے لیے گئے نا. ہمارا مقدر جہاں لکھا ہوا حضرت وہیں نہ جائیں گے. مقدر اللہ نے پہلے لکھ دیا تھا کہ تم کافروں کی کنٹری میں جاؤ گے. لکھ دیا تھا ہمارا مقدر کہ امریکہ میں آپ کا روزی روٹی لکھا ہوا. امریکہ میں روزی روٹی اللہ نے لکھ دیا تھا؟ اللہ بہت ہی بغیرت ہے پھر تو. اللہ بغیرت نہیں ہو سکتا ہے, جو اللہ کو بغیرت بولے کافروں گا کی ہم کو لگ کنٹری رہا میں ہے وہی تمہارا مقدر بغیرت لکھ دیا, ہوگا. کافروں کی کنٹری میں لکھ دیا. قرآن لے کے گئے ہو وہاں پہ؟ قرآن دل میں ہوتا ہے, لے کے نہیں جانا پڑتا. قرآن لے اکثر کے نہیں دل میں گئے؟ ہوتا ہے. اچھا, قرآن نہیں لے کے نہیں گئے؟ لے کے نہیں گئے. جب ہم خود ارے چلے گئے تو قرآن ہمارے ساتھ ہے نا چلا گیا حضرت. قرآن یاد ہے آپ کو؟ اس کا مطلب سورہ یاسین سنا دے ذرا. قرآن یاد نہیں ہے مگر اس کی محبت دل میں ہے. لے, تو پھر قرآن یاد نہیں تو پھر اور امب لے کے گئے سورج ہیں آپ؟ جی اگر محبت لے قرآن کے یاد جایا نہیں جاتا تو ہے. قرآن کہیں لے کے جانے کا رہتا ہے اچھا, حضرت. قرآن میں بتائیے چاہے نا, جو آپ ہی مرضی لکھا ہو, بتائیے. قرآن میں چاہے کچھ بھی لکھا ہو, محمد جو ہے وہ ایک گمراہ شخص تھا, لیکن آپ قرآن کی محبت لے کے جا رہے ہیں, حالانکہ قرآن لکھا تھا محمد ایک گمراہ شخص تھا. چلیے ہم مان گئے آپ کو. آپ جو بول رہے ہیں محمد گمراہ تھا, ایک چیز بتائیے, آپ دلیل دے سکتے ہیں اس چیز کا؟ اور اگر میں دے دوں تو مانیں گے؟ اگر نہیں دے پائے تو آپ مانیے گا کہ اسلام سچا ہے؟ ڈن ہو گیا, اب ڈن ہو گیا. اگر میں آپ کو قرآن سے بتاؤں کہ قرآن محمد کو کہتا ہے کہ وہ ایک گمراہ شخص تھا, اور مگر آپ نے تو ہم کو قرآن اپنے نہیں, پاس ہم رکھا ہی نہیں ہوا. نہیں قرآن ہمارے پاس ہے. ہم کو من ابھی آپ نے کہا نہیں, ابھی آپ کہہ محمد رہے ہیں صلی آپ کے اللہ پاس علیہ ہے وسلم. جھوٹ. پہلے جھوٹ بول رہے تھے یا بعد میں جھوٹ بول رہے ہیں؟ پہلے یہ بتا دیں. نہیں ہم پہلے جھوٹ بول رہے ہیں, نہ ابھی جھوٹ بول رہے ہیں. ہم کیا بولے, ہم اپنے سینے میں قرآن کو لے کے چلتے ہیں.
تو قرآن आप याद बोले है कि आपको? कुरान लेके चलते हैं क्या? हम क्या बोले, हम अपने सीने में कुरान को लेके चलते हैं। सीने वाला कुरान आप पढ़ोगे कैसे जब आपको याद नहीं? अरे तो वो अनगैबी है ना, गैब की चीज को आप जानते हैं क्या? कल क्या होने वाला आप बता सकते हैं? मुझे उसकी बात नहीं पता, मुझे कुरान की बात पता है ना, वो मेरे पास है ना। वहाँ देखिए, अगर जब आपको कुरान की बात पता होता तो आप ये बातें नहीं करते कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुमराह सक था, और या फिर अगर मैं दिखा दूं कि गुमराह मोहम्मद, अगर आपका मोहम्मद गुमराह है कुरान के मुताबिक, तो आप क्या करेंगे? इस्लाम छोड़ेंगे? अरे हाँ चलिए ठीक है, दलील के साथ अच्छा, ये बताइएगा, दूसरा अगर दूसरा सच्चे है तो मुसलमान दलील है, दीजिए। दूसरा मुसलमान है आपके साथ, पढ़ा लिखा है, जी जी बोलिए। उसके पास भी कुरान है। अरे वो चीज नहीं कर रहे हैं, अगर आप दलील दीजिएगा तभी ना, हम चलिए इस्लाम छोड़ने के ये लिए ले सर, तैयार है, मगर आप कुरान कहता दलील तो है, दीजिए। कुरान कहता है चैप्टर नंबर 93 के अंदर, ववजदक ज़ाल्लन फहदाया। हाँ जी, क्या करूं? हाँ तो दलील बताइए ना यार, कुरान की दलील आप बता रहे हैं, अगर आप सच्चे तो आप अपनी दलील ना बताइएगा। स्क्रीन पे है डंगर, स्क्रीन पे है। अरे ये तो कुरान का ना दलील बता रहा है, ये अपनी दलील, अगर हम सच्चे हैं तो हम अपनी दलील ना बताएंगे यार। अबे कुरान बोल रहा है मोहम्मद गुमराह था, कहाँ गुमराह बता रहा है? सामने। अरे यार तो तुम तो थोड़ी हुई आयत से बता रहे हो। हेलो हाँ जी, हेलो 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 हमको हेलो। पूरा नाजायज औलाद है आप। हेलो, सर मोहम्मद नजायज औलाद आप था, अपनी माँ की औलाद नहीं लग रहे बाप की। सर मोहम्मद 10 बापों की औलाद था सर, भोंसरी का मोहम्मद 10 बापों की औलाद ले था, भोंसरी का रख तेरी माँ। मोहम्मद 10 बापों की औलाद था। मुझे कुछ भी गाली देने से पहले सोच लिया करो कि तुम अपने मोहम्मद की बेहुरमती करवाओगे मेरे से, ऐसे ना किया करो। तुमने कहा दलील दे दो, मैंने सामने स्क्रीन पे कुरान की आयत रख दी, दलील दे दी, और तुम सीधा जो है ना माँ बहन की गालियों पे आ गए। अब अगर माँ बहन की गालियों पे आओगे तो तुम्हें लगता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम माँ बहन की गाली को सुन लेंगे? वो तो सीधा मोहम्मद भी क्योंकि मोहम्मद मेरा बेटा है। मैं 7400 साल पहले पैदा हुआ, मोहम्मद ने खुद कहा कि तमाम लोगों का बाप आदम अलैहिस्सलाम है। तो भाई गाली किसी नहीं, इज्जत से बात करो, तुमसे इज्जत से बात कर रहा हूँ, तुम मुझसे इज्जत से बात करो। अमेरिका पहुंच के जरा बताओ ना अमेरिका के किस स्टेट में हो, मैं तुम्हारे ऊपर जरा FBI तो फेंकूं। अरे यार ये बोलो। क्या बोलते हैं? हाँ बोलो ना, हेलो। टाइपिंग में डाल रहे हो तुम। अरे मेरे बोलो। भाई ये कुरान से दलील दे रहा है। अब ये चीज जो दे रहा है ये सामने वाला, पहले वो चीज नहीं, ये जो दलील दे रहा है ये दलील को हम नहीं मान सकते ना। मैं भी कुरान अच्छे से जानता हूँ ना। अब जैसे मैं सच्चा हूँ, अब जैसे तुम पढ़ो ना गलत हो, जैसे मान के चलो कि आप सच्चे के कुछ शराबी हो। सामने कुरान है, सामने कुरान है तुम्हारे, पढ़ो। भाई सामने कुरान का है। कुरान है सामने। अच्छा नाजू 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 एडम साहब एक मिनट रुकना। नाजू जी मैं रुक। जी नाजू आवाज आ रही है आपको? नाजरीन से आपका यूट्यूब चालू है, आपका यूट्यूब पहले बंद कर ले भाई। नहीं, उसका माइक में इश्यू है सर में। अच्छा माइक में इशू है क्या? यूट्यूब नहीं चालू है? हाँ चलने दे, ऐसे ही चलने दे इसको जरा उस कुरान की साइड पे लेके आ। हेलो हेलो हेलो। अरे बोल भाई, आगे बोल। अरे यार ये हजरत ये एक बात मेरे को नहीं समझ में आया, तो सच्चा कौन वजह पे बता सकते हैं आप? हेलो। अरे भाई ये कुरान है, तुम अपना कुरान खोलो। अरे चलो ठीक है, अगर मेरा देखो, सूरह का नाम कुरान गलत बता रहा है तो आपका कुरान क्या बता रहा है? कौन सी आपकी? अरे तुम्हारा कुरान बता रहा है। अरे तो यार तुम मेरा कुरान गलत बता रहा, मान के चलो एक चीज को हम मान लिए, मगर आपका कुरान क्या बता रहा है ये तो बता सकते हैं ना। हम तो जिंदगी में पहली बार सुने हैं कि मोमिन का 2 कुरान होता है। हाँ आप ही के मुंह से सुन रहे हैं कि मोमिन का 2 कुरान होता है, तो आपका कुरान क्या बताता है बताइएगा तब तो। मेरा कुरान बताता है कि मोहम्मद जो था वो एक शैतान की पूजा करता था। अच्छा चलिए आपका कुरान बताता है कि मोहम्मद एक शैतान का पूजा करता था।
तो आपका भी तो कोई नबी होगा ना भाई, जैसे क्या बोलते हैं, एक मोटी सी मिसाल करे, यहूदी का एक नबी है, ईसाई का एक नबी है, मेरा तो आपका भी मैं ना हजरत कोई नबी होगा ना। हाँ बता रहा हूँ मेरा नबी कुरान का ईसा है, ईसा अलैहिस्सलाम। हाँ अच्छा चलिए ठीक है, तो कुरान तो उसका भी जिक्र फरमाया है, ईसा अलैहिस्सलाम का भी जिक्र फरमाया है। ईसा कुरान का क्या कहता है? कुरान के अंदर अच्छा सुनिए, नहीं नहीं, अगर से नहीं सुनिए ना, ईसा अलैहिस्सलाम का भी कुरान में जिक्र है, और वो कुरान जिस पे उतरा है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके ऊपर ही ये कुरान उतरा है। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गलत होते तो उसके ऊपर तो कुरान नाज़िल नहीं होता। कहाँ पे लिखा कुरान में कि कुरान हजरत मोहम्मद पे उतरा है? आप बताइए, अगर नहीं, अगर आप बताइए कि कुरान कहाँ पे लिखा हुआ है कि ईसा अलैहिस्सलाम पे उतरा। मैंने कब क्या ईसा पे उतरा? नहीं, अगर क्या बोलता, बाप से पहले तो बेटा नहीं आ सकता ना हजरत। एक चीज बताइए हमको कि बाप से पहले कोई भी दुनिया में नहीं आ सकता, कोई की भी औलाद बाप से पहले नहीं आ सकता। तो आप ये बताइए कि अगर ईसा अलैहिस्सलाम पहले आया है तो जाहिर सी बात है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नहीं उतरा है, तो फिर किस पे उतरा? कोई तो नबी होगा आपका, ये कुरान का लाने वाला तो कोई होगा, आपकी नजर में तो कोई ना कोई होगा ना। अच्छा लेकिन अभी हम उस तक बाद में जाते हैं, अभी उस तक बाद में जाते हैं। आप टॉपिक बहुत बदल रहे हैं, ठीक है? नहीं नहीं, टॉपिक हम नहीं बदल रहे हजरत, हम नहीं बदल रहे, बदल आप रहे, आप उसमें इसमें जा रहे हैं। ओए रोना नहीं। अच्छा बोलिए। कुरान जो है मोहम्मद के मरने के 130 साल बाद अब्बासियों ने लिखा। अरे वो चीज नहीं है, लिखने की बात करोगे तो आप क्या बोलते हो, बुखारी शरीफ की हदीस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाद भी कितने उलमाए दीन लिखे हैं। क्या बोलते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम की किताब, ईसा अलैहिस्सलाम के जाने के बाद उसके क्या बोलते हैं, उसके मानने वाले ना जाने कितनी बार लिखे हैं। तो अब इस चीज को अगर लेके बैठिएगा तो हो गया। अब आदम अलैहिस्सलाम कितने हजार साल पहले से दुनिया में है, आए चले गए, उसके बेटा आए, उसके बाद पोता आए, फिर उसके बाद नूह अलैहिस्सलाम के दौर में पूरी दुनिया को अल्लाह पाक ने गर्क कर दिया, फिर उसके बाद जो चुनिंदा रसीला। नाजू इतनी लंबी कहानी मत दो, तुम्हें बैक स्टेज किया, कहानी मत दो। तुमने पूछा है कुरान किसने लिखा, मैंने बता दी है, उस पे बात कहाँ आप कहाँ सच्चे बताए? अगर सच्चे रहते तो सच नहीं बताए ना, लिखने की बात कर रहे हैं आप। करो वे सच झूठ के मानने वाले, सुन मैं ऐसा करता हूँ, तुम अमेरिका में रहते हो ना? हाँ अमेरिका में रहता हूँ। बोलिए। कितने डॉलर महीने के कमाते हो? अरे यार वो पैसे छोड़ो, देखो पैसा अपनी जगह। सुनो, अरे यार सिंपल सवाल किया है, कुरान हदीस से बाहर का सवाल है। तुम तीन अरे मेरे भाई तुम नहीं, अभी तुम पैसा कैसी चूतिया। यार चुप करके सुनो, तुम्हारे फायदे की बात। अच्छा एडम साहब, इसको ये बोलो कि जब आप बात कर रहे हो तो ये म्यूट कर ले, नहीं तो सबका सर दर्द हो जाएगा। ये सुकून से बात करे। मेरा भी ऑलरेडी हो गया सर दर्द। नहीं सर दर्द, नहीं सर दर्द, तुम्हें म्यूट किया। सुनो तुम तीनों भाई, मेरा नहीं ख्याल, तुम तीनों भाई एक ही फ्लैट में रहते हो, हिस्से जोड़ के पैसे कमाते हो। तुम लोग प्रॉबेबली, मेरा जाती तौर पे ख्याल ये है, 2,500 से 3,000 डॉलर महीने का कमाते होगे। तुम तीनों मिल के 3 6 3 9,000 डॉलर कमाते होगे महीने का, ठीक है? अगर मैं 9,000 डॉलर को ज़रब करूं एक साल से, 9 1 2 3 ज़रब 12, ये बनता है 1,08,000 डॉलर। तुम ऐसा करो, मुझे बुखारी ने जो कुरान बताया कि मोहम्मद के मरने के बाद अबू बकर ने सबसे पहला लिखा, वो कुरान मुझे किसी भी कार्बन डेटिंग के साथ अबू बकर का या उस्मान का कुरान ला के दे दो, मैं 1,08,000 डॉलर तुम सबको देने को तैयार हूँ अभी के भी। तो यार वही चीज ना बोले है, आज 1400 साल गुजर गया, 1400 साल सहाबा रजी अल्लाह तआला अन्हु को गुजरे हुए हो गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद एक से एक सहाबा जो भी थे उनके बाद जो गुजर गए, तो उसके बाद का जो कोई भी चीज, अगर हमको एक चीज बताइए, हिंदुस्तान में जो 1400, सुनिए ना, बैक स्टेज तुम लोगों का मुद्दा ही गलत है। अगर 1400 साल पहले का कुरान नहीं है तुम्हारे पास, लेकिन 1300 साल पहले का कुरान है, तो इसका मतलब है 100 साल पीछे का कुरान भी हो सकता है। अगर क्रिश्चियंस के पास 2nd सेंचुरी से और 1st सेंचुरी से बाइबल के ज़कीफ़े मौजूद हैं और ओल्ड टेस्टामेंट के ज़कीफ़े 600 साल BCE से मौजूद हैं,
यानी कि कबल मसीह, यानी कि इसका मतलब हुआ 2600 साल पुराने ओल्ड टेस्टमेंट के यहूदियों के पास तोरा के ज़कीफ़े मौजूद हैं। तो भाई आप ये कैसे कह सकते हैं कि 1400 साल पुराने ज़कीफ़े मौजूद नहीं हो सकते? ये एक स्टूपिड आर्ग्यूमेंट है। सुनिए ना, अगर सुनिए ना, 1300 साल पुराना सुनिए मौजूद है, सुनिए ना, 1400 साल सुनिए पुराना ना, भी मौजूद हो सकता है। जब सुनिए ना, आप उतना साल पुराने जो ईसा मसीह की बात बता रहे हैं, ये सब के बात बता रहे हैं, तो आप एक मुझे चीज अपनी ज़कीफ़ों की बताइए। बात कर रहा हूँ जो आपने बता दी है, वो इतना चेंज नहीं करता। हमारी जहाँ, सुनिए ना, हमारी जहाँ तक इल्म है वहां तक हम बता सकते हैं कि ईसा मसीह का जो किताब उतरा, ओके, आपके पास जितना इल्म है ना वो किसी और का ना बताएं आपको, क्योंकि आपको इल्म नहीं है उसका। नंबर 1, नंबर 2, आपने मुद्दा रखा था कि कुरान किसने लिखा अगर मोहम्मद ने नहीं लिखा। मैंने आपको उसका जवाब दे दिया और अब आपको चैलेंज भी दे दिया। अब क्या हम कुरान के ऊपर चले? जब आप पढ़ पढ़ा के आ जाएंगे तो मैं फिर आपसे कुरान लिखा किसने और उसके ऊपर मजीद बहस कर लूंगा। लेकिन अब हम क्या कुरान में लिखा क्या है उसके ऊपर आ जाए? सुनिए ना, हेलो, हमको पूछिएगा कि आप आपके बाप से पहले आपका बेटा कैसे आ गया, तो इस चीज के बारे में हम नहीं बता सकते। लो भाई दोस्तों, 5140 लोग देख रहे हैं। ये मैंने कहा है कि मुझे कुरान का ज़कीफ़ा दे दे और उनके पास जवाब क्या है। आपसे पहले आपका बेटा कैसे आ गया ये कैसे साबित करोगे? कितनी स्टूपिड आंसर है यार ये। लाइक साहिल, लाइक मैं हैरान हूं इस आंसर से। साहिल ये आंसर भाई समझ आता तूने है आपको? तूने इसको इतना झेला, यही बहुत बड़ी बात है भाई हमारे लिए।